अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। दोस्तों, सूरज हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा और मैसिव ऑब्जेक्ट है, जिसके वजूद की बदौलत ज़मीन पर ज़िंदगी का वजूद मुमकिन है, क्योंकि सूरज की ग्रेविटी, इसकी हीट और लाइट यहाँ पर ज़िंदगी को बढ़ाने के लिए बेहद ज़रूरी है। हमारा सूरज ज़मीन से तकरीबन 13 लाख गुना बड़ा है और इसका फ्यूल है हाइड्रोजन, जिसे ये हर लम्हा अरबों टन हीलियम के अंदर बदल कर खारिज होने वाली एनर्जी यानी हीट और लाइट को पैदा करता है। दोस्तों, सूरज भी एक सितारा है और इस कायनात का निज़ाम है कि सितारे पैदा भी होते हैं और मरते भी हैं, लिहाजा सूरज का हाल भी मुख्तलिफ नहीं है। जब सूरज अपना तमाम फ्यूल ख़त्म कर लेगा तो इसका साइज़ मुसलसल बढ़ने लगेगा, यानी कि ये रेड जायंट में बदल कर एक बड़े धमाके से फटने की तैयारी करेगा, जिसे साइंस की ज़बान में सुपरनोवा कहते हैं। लेकिन सवाल यह है कि तब तक हम ज़मीन पर मौजूद इंसानों का क्या होगा, क्योंकि सूरज का साइज सुपरनोवा धमाके से पहले तकरीबन अपने सबसे करीब प्लेनेट यानी मरकरी, वीनस और ज़मीन को भी अपने अंदर समा लेगा। जब ये ज़मीन के इस कदर करीब होगा तो इसकी शदीद गर्मी और कशिश शकल के बायस समंदरों का पानी भाप बनकर उड़ने लगेगा, सब्ज़ा और हरियाली बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे और ज़मीन एक जलती हुई भट्टी के अंदर बदल जाएगी, जिसके बाद इंसानों का ज़मीन पर रहना नामुमकिन हो जाएगा। लिहाजा अगर तब तक इंसान ज़मीन पर मौजूद रहे तो इन्हें कोई नया घर इस कायनात की वसअतों के अंदर कहीं पर ढूंढना पड़ेगा, और वो भी बहुत जल्द, वरना इंसानी नस्ल को आगे बढ़ने का मौका ही नहीं मिलेगा। लेकिन फिक्र करने की बात नहीं है, क्योंकि साइंटिस्ट के मुताबिक सूरज का फ्यूल ख़त्म होने के अंदर अभी तकरीबन 8 से 10 बिलियन साल मजीद लगेंगे। लेकिन दोस्तों, क्या होगा अगर ये वक्त आने से पहले हम अपनी ज़मीन को बचा कर सोलर सिस्टम से बाहर निकाल कर इंटरस्टेलर स्पेस में मौजूद करीब 3 सितारे यानी अल्फा सेंटोरी के पास चले जाएं, जो कि हमारी ज़मीन से 2.5 लाइट ईयर की दूरी पर मौजूद है, और इस मकसद के लिए हम 10,000 बहुत बड़े स्टेल्थ इंजन या थ्रस्टर्स का इस्तेमाल करें जो ज़मीन की बुनियादों के अंदर लगाए गए हों और हमारी ज़मीन को पुश करके सोलर सिस्टम के बाहर धकेल दें, जिसके बाद हम सोलर सिस्टम से बाहर जा सकें, ताकि इंसानी तहजीब को मजीद अनएक्सपेक्टेड खतरात और खलाई दुश्मनों से बचाया जा सके। अब सुनने में यकीनन ये आपको एक नाकाबिले यकीन कॉन्सेप्ट लग रहा होगा कि भला पूरी की पूरी ज़मीन को रॉकेट्स के ज़रिए हरकत करवाना कैसे मुमकिन है, या फिर यूं कहें कि हमारी पूरी की पूरी ज़मीन को कुछ रॉकेट्स के ज़रिए भला कई हज़ार साल का सफ़र करवाना किस तरह से मुमकिन है, और अगर ऐसा करने की कोशिश की गई तो इसके क्या भयानक नताइज होंगे। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो आपको इस वक्त का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक्चुअल में इस कॉन्सेप्ट पर एक चाइनीज स्पेस साई-फाई फिल्म वंडरिंग अर्थ को बनाया गया है, जो कि नेटफ्लिक्स पर इंग्लिश ट्रांसलेशन के साथ मौजूद है और फ्यूचर में इंसानों के साथ आने वाले इसी हादसे की पेशन गोई और इसके बाद होने वाली तैयारियों की पेशन गोई करती है। आज की इस वीडियो में हम इसी फिल्म की कहानी को और इसके कॉन्सेप्ट्स को साइंसी बुनियादों पर जानने की कोशिश करेंगे। तो कहानी शुरू होती है साल 2061 से, जब ज़मीन पर अचानक माहौल बदलना शुरू हो जाता है। खून को जमा देने वाली ठंड -87 डिग्री सेल्सियस तक जा पहुंचती है, जिससे बचने के लिए पिछले 17 सालों से लोग ज़मीन के नीचे कॉलोनीज बनाकर रह रहे हैं और सर्दी से बचने के लिए थर्मल सूट का इस्तेमाल करते हैं। अंडरग्राउंड कॉलोनीज के अंदर लोगों की बेताशा तादाद की वजह से सारे लोग इसके अंदर नहीं समा सकते, लिहाजा जो लोग ज़मीन की सरफेस पर मौजूद थे वो आहिस्ता आहिस्ता मरने लगते हैं। अब हमारे सूरज का साइज मुसलसल बढ़ रहा है और ये रेड जायंट बनकर ज़मीन के मुसलसल करीब आ रहा है। अगर अब इंसानों ने कुछ ना किया तो ये बहुत जल्द ज़मीन को अपने अंदर भाप बनाकर संभालेगा। ज़मीन पर मुसलसल तूफान, सुनामी और ज़लज़ले मामूल बन चुके हैं। पूरी दुनिया इस हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए एक जगह पर इकट्ठे होकर यूनिफाइड गवर्नमेंट या वन वर्ल्ड गवर्नमेंट के नीचे इकट्ठा होती है और फैसला करती है कि ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों पर बहुत बड़े साइज के इंसानियत के बनाए गए अब तक के सबसे बड़े स्टेल्थ इंजन या 10,000 थ्रस्टर ज़मीन खोद कर इसकी बुनियादों के अंदर लगाए जाएं, जो ज़मीन को हमारे सोलर सिस्टम से निकाल कर एक जेट की तरह हमारे करीबी सितारे यानी अल्फा सेंटोरी तक ले जाएं, जिसमें 2500 साल का वक्त लगेगा। कई जनरेशंस की मुसलसल मेहनत के बाद ज़मीन को सोलर सिस्टम से पुश करके निकालने के लिए ये थ्रस्टर या इंजन आखिरकार काम करना शुरू हो जाते हैं। इन्हें न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन के जरिए एक ना ख़त्म होने वाली बेतहाशा एनर्जी फराहम की जाती है, और कुछ हीरोज इंसानी तहजीब को बचाने का जिम्मा उठा लेते हैं, जिसमें वो कामयाब रहते हैं और ज़मीन एक बहुत बड़ी बॉल के जैसे खला के अंदर सफ़र करने लगती है, जिसकी रफ्तार 10 किलोमीटर पर सेकेंड होती है। ज़मीन 17 साल के मुसलसल सफ़र के बाद गैस जायंट यानी कि जुपिटर के करीब पहुंचती है, जो कि सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा सितारा है। इंसानों का ख्याल था कि वो जुपिटर की ग्रेविटी को एक फ्यूल के तौर पर ज़मीन को हरकत देने के लिए इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इसी दौरान इनके इंजन्स के अंदर अचानक से खराबी आने लगती है, जिसके बाद ज़मीन पर शदीद तूफान, सुनामी और जुपिटर का ज़मीन का एनवायरनमेंट कैप्चर करने की वजह से पहले से ज़मीन पर मौजूद हवाई जहाज़ एक एक करके गिरने लगते हैं। इस वक्त अगर इंसानों ने कुछ नहीं किया तो ज़मीन जुपिटर के अंदर जाकर समा जाएगी,
اس کا مکمل طور پر خاتمہ ہو جائے گا۔ جپیٹر مسلسل زمین کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے اور اس پر موجود ریڈ سپاٹ جو کہ زمین سے سائز کے اندر 2 گنا بڑا ہے اب زمین سے واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ لہٰذا یہ پوری انسانی نسل کو بچانے کا وقت ہے اور کوئی بھی ایک غلط فیصلہ پوری کی پوری انسانیت کو ختم کر سکتا ہے۔ اچانک انسان سوچنے لگتے ہیں کہ جپیٹر ہائیڈروجن سے بنا ایک گیس جائنٹ ہے اور اگر زمین پر لگے سب سے بڑے انجن کے ذریعے اسے اگنیشن کیا جائے تو اس کے جواب کے اندر جپیٹر کا انوائرمنٹ واپسی زمین کو دھکا دے کر اپنے انوائرمنٹ سے نکال سکتا ہے، جس کے لیے ہم انسانوں کو تمام انجن سٹارٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ لہٰذا یہ طریقہ کام کرتا ہے اور 5 منٹ کے بعد ایک شدید انرجی ویو زمین کو واپس اپوزٹ ڈائریکشن کے اندر جپیٹر کے انوائرمنٹ سے باہر دھکیل دیتی ہے، جس کے بعد انسانوں کا الفا سینٹوری ستارے کی جانب سفر جاری رہتا ہے اور اس فلم کی کہانی یہیں پر ختم ہو جاتی ہے۔ اس مووی کے یونیک کانسیپٹ اور بہترین اینیمیشن کے باوجود اس فلم کو صرف 6 کی ریٹنگ ملی ہے، جو کہ اس کے سٹینڈرڈ کے مطابق بہت کم ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ ہے سائنس اور سپیس کے بیسک کانسیپٹ کو اس مووی کے اندر نظر انداز کرنا، جس کے بغیر یہ فلم بالکل ایک غیر حقیقی اور کہانی سی لگتی ہے۔ اور انہی سائنس کانسیپٹ کو ہم ایک ایک کر کے سمجھنے والے ہیں اور یہ بھی جاننے والے ہیں کہ کیا کبھی مستقبل کے اندر ایسے انجنز بنانا جو کہ پوری کی پوری زمین کو سولر سسٹم سے باہر نکال کر دوسری دنیا کی تلاش کے اندر ہم انسانوں کی مدد کریں، کیا واقعی ایسا ممکن ہو سکتا ہے؟ دوستو، جیسا کہ اوپر بتایا گیا ہے کہ اس ایونٹ کے لیے یعنی سورج کو ریڈ جائنٹ بن کر پھٹنے کے لیے تقریباً 8 سے 10 بلین سال کا وقت مزید درکار ہے، لیکن اس فلم کے اندر سال 2061 کو دکھایا گیا ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ سورج کی طبعی عمر پوری ہونے سے پہلے ہی یہ پھٹ جائے اور ہم انسانوں کو سال 2061 کے اندر یہ ایونٹ دیکھنے کو مل جائے؟ یہ کافی ان لاجیکل کانسیپٹ تھا کہ انسان اتنی جلدی اتنے بڑے ایونٹ کو آبزرو کر سکے، کیونکہ انسانی تاریخ اس وقت تقریباً صرف 40,000 سال پرانی ہے۔ اس کے بعد دوسری وجہ انسانوں کے پاس بنایا گیا اب تک کا سب سے ایڈوانس اسپیس کرافٹ انجن کو F1 انجن کہتے ہیں، جو کہ سیٹرن کی سرفس کے لیے استعمال ہوا اور 1967 سے 1973 کے دوران اسے تیار کیا گیا۔ یہ اب تک کا انسانوں کا تیار کردہ سب سے پاورفل انجن ہے، جو کہ صرف ایک راکٹ کو ہی خلا کے اندر پش کرنے کی طاقت رکھتا ہے، لیکن فلم کے اندر دکھایا گیا ہے کہ زمین پر لگائے گئے انجن دنیا کی سب سے اونچی چوٹی یعنی کہ ماؤنٹ ایوریسٹ سے تقریباً 6000 فٹ اونچے ہیں۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ اتنے بڑے سائز کے انجن کو بنانا بھلا کیسے ممکن ہے؟ ان کے لیے مشینری، میٹل، لیبر اور الیکٹرک آلات کے لیے صدیوں کی محنت درکار ہے، جس پر انسانوں کے موجودہ تمام وسائل استعمال ہو سکتے ہیں، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو انسان ان وسائل کے بغیر بھلا کیسے گزارا کریں گے؟ کیونکہ ہم یہاں پر 1-2 نہیں بلکہ 10,000 ایسے انجنز کی بات کر رہے ہیں جنہیں زمین کی تہہ کے اندر کھود کر فٹ کرنا ایک الگ بحث ہے۔ اس کے علاوہ ایک سب سے اہم کانسیپٹ جسے فلم کے اندر مس کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ جب اچانک زمین کے تھرسٹرز کے ذریعے اسے پش کیا جائے گا تو زمین کے اپنے محور کے گرد گھومنے اور سورج کے گرد گھومنے کا مدار رک جائے گا، جیسے اچانک سے تیز رفتار چلتی ہوئی گاڑی کو بریک لگا دی جائے، جس سے اچانک زمین پر بے حد اونچے طوفان اٹھیں گے، سونامی اور طوفان کی لہریں زمین کو گھیر لیں گی اور زمین پر موجود ہر چیز ہوا میں تیرنے لگے گی۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس مووی کے اندر زمین کے نیچرل سیٹلائٹ یعنی کہ چاند کا نام و نشان بھی نہیں دکھایا گیا، جس کی گریوٹی زمین پر اثر انداز ہوتی ہے اور سمندری پانی کو اپنی کشش کی وجہ سے نارمل رکھتی ہے، اور یہ راتوں کو زمین پر اپنی روشنی کو نشاور کرتا ہے، لیکن اس کی غیر موجودگی میں زمین پر طوفان آئیں گے اور راتیں مزید کالی ہو جائیں گی۔ دوستوں، مزید دکھایا جاتا ہے کہ جپیٹر زمین کے انتہائی قریب موجود ہے اور اس کا ریڈ سپاٹ بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ فلم کے اندر 2061 کی بات ہو رہی ہے، یعنی کہ تقریباً آج سے آنے والے 40 سالوں بعد کی، لیکن سائنٹسٹ کی حالیہ ریسرچ کے مطابق یعنی کہ جپیٹر کا ریڈ سپاٹ آنے والی 2 دہائیوں کے اندر بالکل ختم ہو جائے گا، لیکن فلم کے اندر اسے بھی نظر انداز کیا گیا ہے۔ اس کے بعد سورج کی ہیٹ اور گریوٹی سے نکل کر دکھایا گیا ہے کہ زمین پر ٹیمپریچر -84 ڈگری سیلسیس تک پہنچ گیا ہے، لیکن ایکچوئل کے اندر ایسا نہیں ہے، کیونکہ یہ اس سے کہیں زیادہ بڑھ سکتا ہے۔ اسپیس ہماری امیجنیشن سے بھی بہت زیادہ ٹھنڈی ہے، جس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ جپیٹر کے قریبی ترین چاند پر بھی ٹیمپریچر -181 ڈگری سیلسیس تک ہوتا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ زمین کے جپیٹر کے اتنا قریب پہنچنے پر یہ -84 ڈگری سیلسیس تک کیسے ہو سکتا ہے؟ دوستو، یہ چند وہ اہم ترین کانسیپٹ تھے جن کو اگنور کرنے پر سائنس اور اسپیس لورز کے دل کے اندر یہ فلم اپنی بہترین اور یونیک اسکرپٹ کے باوجود بالکل جگہ نہ بنا پائی۔ لیکن آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں، میں ضرور جاننا چاہوں گا۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا تو اسے لائک کیجئے، اور مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔